अल्लाह ताला ने अपनी किताब में इरशाद फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुल लिल आलमीन, हमने तुम्हें नहीं भेजा मगर तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। सोचो, एक ऐसा नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिसका आना पूरी कायनात के लिए रहमत बन गया, जिनकी जिंदगी हर दुख से गुजर कर भी सिर्फ अपनी उम्मत के लिए थी, जिनकी दुआओं में अपना गम नहीं बल्कि सिर्फ उम्मत का दर्द था। उनकी जिंदगी शुरू होते ही तो पहले दिन दुख का तूफान आता है। पैदा होते ही बाप का साया उठ गया था। कुछ दिन गुजरे, माँ भी चली गई। औलाद होने का सुकून उनके नसीब में नहीं था। बचपन से ही यतीमी का जख्म लिया और फिर दादा और चाचा के सहारे पले। मगर अल्लाह का वादा था, अलम यजदिका यतीमन फ़अव्वा, क्या हमने तुम्हें यतीम नहीं पाया और फिर तुम्हें पनाह नहीं दी। बचपन में भी नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सच्चे, अमीन और आबरू बनकर उतरे। दुनिया झूठ बोलती थी मगर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का नाम अस-सादिक और अल-अमीन पड़ा। लोग अपनी अमानत उनके पास रखते थे। दुश्मन भी गवाही देते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कभी झूठ नहीं बोलते थे। और जब वो 40 साल की उम्र में पहुंचे तो अल्लाह ने अपनी रहमत का पैगाम उनके दिल में उतारा। गारे हिरा में वही आती है और यहाँ से शुरू होता है वो सफर जो इंसानियत के लिए नया रास्ता बन जाता है। लेकिन ये सफर आसान नहीं था। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब इस्लाम का पैगाम दिया तो मक्का के लोग भड़क उठे, जल गए। जिन्होंने कभी उन्हें सादिक और अमीन कहा था, वही लोग दुश्मन बन गए। उन्होंने पत्थर मारे, जख्म दिए, गालियां दी। ताइफ की गलियों में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जिस्म खून से भर गया, पांव से खून टपक रहा था। और जब फरिश्ते आए और कहा कि या रसूल अल्लाह, आप चाहें तो एक इशारा दें, सब कुछ तबाह और बर्बाद कर दें, तब भी नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उनको दुआएं दी और कहा शायद इनकी औलाद ईमान ले। सुभान अल्लाह। जो अपने खून के दरिया में भी रहमत मांगता हो, उसके दिल की गहराई का अंदाजा कैसे लगाया जा सकता है। उहूद के मैदान में आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दांत टूट गए, चेहरा खून से भर गया और सहाबी रसूल कह रहे थे, मगर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़बान से एक बार भी बद्दुआ नहीं निकली। और उन्होंने अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह मेरी कौम, मेरी उम्मत को हिदायत दे दे। ये जानते नहीं है। क्या आप सोच सकते हो, जहां हम दुश्मन के लिए बद्दुआ करते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुआ की। रातों को नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सजदों में रो रो कर इतना खड़े रह के इबादत करते थे कि उनके पैरों में सूजन आ जाती। तो आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि आप इतनी इबादत क्यों करते हैं, जबकि अल्लाह ने आपकी मग़फ़िरत पहले ही कर दी। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह का क्या मैं शुक्रगुजार बंदा ना बनूं। और जब आप कुरान की तिलावत करते तो आंसुओं से आपकी आंखें भीग जाती थी। सजदा जहां करते थे वहां की मट्टी भीग जाती थी। ये वो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम है जो अपने रब के सामने रो रो कर उम्मत के लिए गुहार लगाते हैं।
صحابہ کا عشق بھی کمال کا تھا۔ ایک صحابی نے تو کہا کہ یا رسول اللہ ہم اپنی جان قربان کر دیں گے مگر آپ کو زخم نہیں لگنے دیں گے۔ سوچو وہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جنہیں دیکھ کر صحابی کہتے تھے کہ ہمیں لگتا تھا کہ ہم چاند کو دیکھ رہے ہیں یا چاند نکل گیا ہو، اور پھر وقت آیا اللہ کے حبیب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی امت کو چھوڑ کر رب کی طرف واپس لوٹ رہے تھے۔ صحابہ کا دل پھٹا جا رہا تھا۔ آپ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زبان پر آخری الفاظ تھے امت۔ موت کے قریب بھی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے رو رو کر دعا کر رہے تھے۔ ان کی آخری مسکان اس بات کی گواہی تھی کہ اب وہ اپنے رب سے ملنے جا رہے ہیں، مگر دل میں اپنی امت کا غم بھی تھا۔ بھائیوں اور بہنوں، سوچو ذرا، جس نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کا ہر پل امت کے لیے دیا، کیا ہم اس کی سنت پہ چل رہے ہیں؟ کیا ہم ان کی تعلیمات کو اپنا رہے ہیں، یا ہمیں دنیا کے لفظوں اور نفرتوں میں اپنی اصل راہ کھو دی؟ یاد رکھو، دنیا کا سکون نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت میں ہے۔ جنت کی راہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اظہار میں ہے، اور اللہ کی محبت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اطاعت میں۔ آج تمہاری آنکھوں میں آنسو آئے تو سمجھ لو کہ دل میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ذکر زندہ ہے، اور جس دل میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ذکر زندہ ہے، اس دل کو اللہ کبھی خالی نہیں چھوڑتا۔ چلو آخری دعا کرتے ہیں، یا اللہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں ان کی سنتوں پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں قیامت کے دن ان کے حوض کوثر پہ پناہ دینا، اور ہمیں ان کے ساتھ جنت الفردوس پہ جگہ دینا۔ آمین۔ میرے دوستوں، اپنی زندگی میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے بدل لو، کیونکہ جو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے رو لیتا ہے، اللہ اس کو جنت سے بھر دیتا ہے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دینا، شیئر کر دینا، کامنٹ کر دینا، اور ہمارے چینل وائی ٹی دل کی بات کو سبسکرائب کر لینا، تاکہ آپ کو روز اس طرح کی حدیث، تفسیر اور قرآن کی آیتیں اور آپ کی دل کی بات ملتی رہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔